अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। रियासत की नई कांग्रेस हुकूमत ने ट्रैफिक चालानात पर भारी डिस्काउंट का ऐलान करते हुए एक बड़ा फैसला किया है। हुकूमत के इस इक़दाम की सताइश की जा रही है। इससे ज़ेर-इल्तिवा चालानात के गाड़ी मालिकान को बड़ी राहत मिलेगी। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की ज़ेर क़यादत कांग्रेस हुकूमत को हेलमेट के लुज़ूम को बर्खास्त करने पर संजीदगी के साथ गौर करना होगा। बीआरएस दौरे हुकूमत में अंधाधुंध चालानात और हेलमेट के लुज़ूम पर सख्ती के साथ अमल दरामद करने से अवाम को मुश्किलात का सामना था। तवक्को है कि कांग्रेस हुकूमत हेलमेट लुज़ूम को बर्खास्त करने या फिर हेलमेट ना पहनने वालों के साथ नरम रवैया अपनाने का कोई मुस्बित फैसला करेगी। अवाम का कहना है कि हेलमेट पहनने के बाद दोनों तरफ से गुजरने वाली गाड़ियों को देखना मुश्किल हो रहा है। इससे हादसात भी पेश आ रहे हैं। रेवंत रेड्डी को हुकूमत पंजाब की तकलीद करते हुए तेलंगाना में हेलमेट के लुज़ूम को बर्खास्त करना चाहिए। गुज़िश्ता 10 बरसों में बीआरएस हुकूमत ने हेलमेट पहनने के लिए बाइक चलाने वालों को मजबूर किया। आदाद व शुमार के मुताबिक हुकूमत और पुलिस की सख्ती के बावजूद भी सिर्फ 42% बाइक चलाने वालों ने हेलमेट का इस्तेमाल किया। कानूनी तकाज़ों को पूरा करने के लिए महज 42% गाड़ी चलाने वाले मजबूरन हेलमेट इस्तेमाल कर रहे। क़ब्ल अज़ मुत्तहिदा रियासत आंध्र प्रदेश में इस वक्त के चीफ मिनिस्टर एनटीआर ने हेलमेट के इस्तेमाल को लाजमी करार दिया था, मगर रियासत में कांग्रेस के बरसरे इख्तिदार आने के बाद चीफ मिनिस्टर डॉक्टर एम चिन्ना रेड्डी ने निजाम कॉलेज में अवामी जलसे में अवामी मुतालबे पर हेलमेट के लुज़ूम को बर्खास्त कर दिया था। अब भी कांग्रेस हुकूमत से तवक्को है कि वो रियासत से हेलमेट के लुज़ूम को बर्खास्त करेगी। तेलंगाना आरटीसी के मैनेजिंग डायरेक्टर वीसी सज्जना ने रियासत की ख्वातीन से ख्वाहिश की है कि वो कम मसाफत के लिए पल्ले वेलुगु बसों का इस्तेमाल करें। उन्होंने एक वीडियो पैगाम जारी करते हुए कहा, महालक्ष्मी स्कीम जिसके तहत रियासत भर में ख्वातीन को आरटीसी बसों में मुफ्त सफर की सहूलियत पहुंचाई जा रही है, इस पर कामयाबी के साथ अमल किया जा रहा। उन्होंने कहा है कि इस स्कीम पर बेहतर रद्द-ए-अमल सामने आया है क्योंकि रिकॉर्ड सतह पर ख्वातीन बसों में सफर कर रही हैं। उन्होंने कहा है कि कई ख्वातीन कम फासले के इलाकों तक सफर के लिए एक्सप्रेस बसों का इस्तेमाल कर रही हैं, जिससे दूर दराज इलाकों में सफर करने वालों को मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा। उन्होंने कम फासला के लिए पल्ले वेलुगु बसों का इस्तेमाल करने पर जोर दिया। दोनों तेलुगु रियासतों तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में सर्दी की शदीद लहर जारी है। गुज़िश्ता एक हफ्ते से दर्जे हरारत में गैर मामूली गिरावट हो गई है, जिसके नतीजे में सुबह के औकात में घरों से बाहर निकलने में दुश्वारी हो रही है। सुबह 10 बजे तक भी कोहर दोनों रियासतों की कई इलाकों में देखी जा रही, जिसके नतीजे में गाड़ी सवारों को शदीद मुश्किल सूरत हाल का सामना है और वो गाड़ियों की हेडलाइट्स को खोलकर गाड़ियां चलाने पर मजबूर है। कई मुकामात पर दर्जे हरारत वाहिद अदद तक पहुंच गया है। आंध्र प्रदेश के अलूरी सीतारामराजू जिले के चिंतापल्ली में अकल तरीन दर्जे हरारत 7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। विशाखापट्टनम, काकीनाडा, मशरकी गोदावरी, कृष्णा, एनटीआर जिले में भी ऐसी ही सूरत हाल देखी जा रही। दूसरी तरफ तेलंगाना में भी सर्दी की शिद्दत में इजाफा दर्ज किया गया। हैदराबाद में दर्जे हरारत में काफी गिरावट हो गई है। शहर के कई मुकामात पर दर्जे हरारत 15 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मुत्तहिदा आदिलाबाद में दर्जे हरारत वाहिद अदद तक पहुंचा है, जिसके सबब जिले के एजेंसी इलाकों में रहने वालों को मुश्किलात दरपेश हैं। कुमरम भी जिले में अकल तरीन दर्ज हरारत 10 डिग्री सेल्सियस, निर्मल में 11 डिग्री और मंचरियाल में 14 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। तेलंगाना के वजीर ट्रांसपोर्ट पूनम प्रभाकर ने कहा कि रियासत में कांग्रेस हुकूमत तेलंगाना के अवाम की ख्वाहिश के मुताबिक तश्कील दी गई है। उन्होंने एकादशमी के मौके पर कहा कि अवाम ने 10 सालों के दौरान बीआरएस हुकूमत से कोई फायदा नहीं उठाया, पेंशन नहीं मिली, मुलाजमत नहीं मिली या मुश्किलात का सामना करना पड़ा। साबिका हुकूमत की हुक्मरानी मुनासिब नहीं थी। अवाम को इंसाफ फराहम करने में बीआरएस हुकूमत नाकाम हो गई। उन्होंने कहा कि वो रियासती वजीर की हैसियत से तेलंगाना के अवाम की ख्वाहिश को पूरा करने के लिए मसाई करेंगे। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस पार्टी की तरफ से दी गई 6 जमानतों को पूरा करके और अवामी मसाइल को हल करने के इक़दाम किए जाएंगे। तेलंगाना के वजीर ज़राअत टी नागेश्वर राव ने बीआर अम्बेडकर सेक्रेटेरिएट में टीपीसीसी तशरीह कमेटी के चेयरमैन मधु यशकी गौड़ और मलकाजगिरी पार्लिमानी हल्के से ताल्लुक रखने वाले कांग्रेस के दीगर लीडरों के साथ इजलास मुनक्किद किया। वजीर मौसूफ को रियासती कांग्रेस ने मलकाजगिरी पार्लिमानी हल्के के निगरान के तौर पर मुकर्रर किया है। इजलास के दौरान वजीर ज़राअत ने कांग्रेस कॉरपोरेटर्स और साबिक कॉरपोरेटर्स से तबादला ख्याल किया और आने वाले लोकसभा इंतखाबात में मलकाजगिरी पार्लिमानी हल्के में कांग्रेस पार्टी की कामयाबी के लिए अख्तियार की जाने वाली हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया। कमिश्नर जीएचएमसी रोनाल्ड रोज ने रेवेन्यू ओहदेदारों को हिदायत दी है कि वो मुतल्लिका सर्कल्स में 100% जायदाद टैक्स की वसूली को यकीनी बनाएं। वो रेसिडेंशियल कमिश्नर, रेवेन्यू जोनल कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर्स के जायजा इजलास से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा है कि जीएचएमसी के हुदूद में मजमूई तौर पर जायदादों की तादाद 18.9 लाख के मिन जुमला 20 दिसंबर 2023 तक
صرف 1208.35 جائیدادوں کا ٹیکس وصول کیا گیا ہے۔ چونکہ بہت جلد پارلیمانی انتخابات منعقد ہونے والے ہیں، اس بات کو ذہن نشین رکھتے ہوئے ٹیکس بقایا جات آئندہ سال فروری تک وصولی کے لیے ایکشن پلان تیار کریں اور عدالتوں میں ذمہ دارانہ مقدمات کی یکسوئی کے لیے ضروری اقدامات اور ان سے ٹیکس وصول کریں۔ اس کے علاوہ سرکاری دفاتر، خانگی کمرشل کمپلیکس، اداروں اور ہاسٹل سے بھی ٹیکس بقایا جات کی وصولی کو یقینی بنایا جائے۔ کمشنر نے زونل اور ڈپٹی کمشنرز کو بھی ہدایت دی ہے کہ وہ روزانہ اس سلسلے میں بل کلیکٹرز اور ٹیکس انسپیکٹرز کا اجلاس طلب کریں اور ان کی حاضری روزانہ صبح داخل کریں۔ مالکان جائیداد کو گوگل پے چیک سے ٹیکس ادا کرنے کی ترغیب دیں اور 10 لاکھ سے زیادہ ٹیکس دہندگان پر خصوصی توجہ مرکوز کریں۔ آن لائن ٹیکس ادا کرنے والوں کا روزانہ جائزہ لیں، بالخصوص زونل کمشنرز 100 ٹیکس دہندگان جو بقایا ہیں ان کا بھی روزانہ جائزہ لیں۔ کمشنر نے اولڈ پی ٹی آئی این بزنس جو ٹیکس ادا شدنی ہے اس سے متعلق بھی ضروری اقدام کریں۔ رکن خانساز کونسل و صدر تلنگانہ بوگو گنی کارمیکا سنگم ٹی بی جی کے ایس کے کویدا نے کہا ہے کہ ان کی تنظیم سنگارینی کالریز کے انتخابات میں حصہ لے گی۔ انہوں نے کہا ہے کہ سابق چیف منسٹر KCR کے دور حکومت میں سنگارینی کالریز ورکرز کے لیے جو فلاح و بہبود کے اقدامات کیے گئے تھے، انہیں امید ہے کہ سنگارینی میں کام کرنے والے مزدور ان کی تنظیم کو ووٹ دے کر کامیاب بنائیں گے۔ کے کویدا نے بیان میں بتایا کہ سابق چیف منسٹر KCR نے اس ادارے کی ترقی اور اسے منافع بخش بنانے کے لیے کئی اقدامات کیے تھے۔ انہوں نے کہا کہ سنگارینی کالریز کے تحفظ کے لیے ان کی تنظیم کے نمائندے خدمات انجام دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ سابق BRS دور حکومت میں سابق ملازمین کے ورثہ کو ملازمت فراہم کی گئی تھی، جس میں 20,000 نوجوان شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملازمین کے ورثہ جو سنگارینی میں ملازمت کرنا نہیں چاہتے تھے انہیں 25 لاکھ روپے رقم فراہم کی گئی تھی۔ انہوں نے کہا کہ سابق BRS دور حکومت میں سنگارینی کے ملازمین کو کمپنی کا منافع 18% سے بڑھا کر 32% کر دیا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ سابق BRS دور حکومت میں سنگارینی کالریز کو تمام سہولتیں فراہم کی گئی تھیں۔ انہیں امید ہے کہ سنگارینی کے ملازمین ان کی مزدور تنظیم کو ووٹ دے کر کامیاب بنائیں گے۔ کارگزار صدر BRS و رکن اسمبلی کے تارک راماراؤ نے کہا ہے کہ تلنگانہ بھون میں پاور پوائنٹ پریزنٹیشن پیش کیا گیا، جس میں BRS کے 9.5 سال کے دور حکومت میں کیے گئے ترقیاتی کاموں، فلاحی اسکیمات اور دیگر پروگراموں پر روشنی ڈالی گئی۔ اس سلسلے میں کے تارک راماراؤ نے ٹویٹر پر اعلان بھی کیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ BRS دور حکومت میں تمام شعبوں میں سرفہرست ریاست کے طور پر ابھری ہے اور سابق حکومت نے پرگتی سے آغاز کر کے TSI پاس تک ہر اسکیم پر توجہ دی تھی۔ حکومت کے فلاحی اور ترقیاتی اسکیمات کے باعث دیہی علاقوں کی صورتحال بدل گئی۔ حکومت نے نوزائیدہ بچے سے لے کر معمر افراد تک کے لیے کئی فلاحی اسکیمات کا آغاز کیا اور ان پر عمل آوری کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ان کی پارٹی کانگریس حکومت کو ہر مسئلے پر وضاحت دینے کے لیے تیار ہے۔ KTR نے کہا ہے کہ ہم نے رات دن کا فرق دیکھے بغیر تلنگانہ کی تعمیر کے لیے توجہ دی تھی اور تلنگانہ کے وقار کو ٹھیس پہنچائی جائے گی تو اسے برداشت نہیں کیا جائے گا۔ حیدرآباد کے رائے درگم پولیس اسٹیشن کے حدود میں تیز رفتاری اور لاپرواہی سے گاڑی چلانے کی وجہ سے ایک نوجوان اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا اور 4 دیگر شدید زخمی ہو گئے۔ حیدرآباد کے گچی بولی علاقے کے کیر اسپتال کے قریب تیز رفتاری کے باعث ایک کار کنٹرول کھو بیٹھی تھی اور ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی تھی۔ اس کے بعد کار الٹ گئی تھی۔ مقامی لوگوں نے بتایا کہ حادثے کے وقت کار میں 5 نوجوان سوار تھے۔ پولیس کو پتہ چلا کہ یہ نوجوان جوگی پیٹ کے پولی ٹیکنک کالج میں ڈپلومہ کورس کی تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ حادثے میں ادے نام کا نوجوان ہلاک ہو گیا جو حادثے کے بعد کار سے باہر گر پڑا تھا۔ اس کے سر پر شدید زخم آئے تھے۔ سعودی محکمہ کسٹم نے ذاتی استعمال کا گھریلو سامان لانے کی صورت میں کسٹم قوانین میں تبدیلی کی منظوری دی ہے۔ پہلی مرتبہ سعودی عرب آنے والے غیر ملکیوں سے ذاتی استعمال کے سامان پر کسٹم ڈیوٹی وصول نہیں کی جائے گی۔ عکاس کے مطابق محکمہ کسٹم کے اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ سعودی شہری یا پہلی مرتبہ رہائشی ویزے پر مملکت آنے والے غیر ملکیوں کو ذاتی استعمال کے لیے سامان لانے کی اجازت ہوگی۔ ان پر کسٹم ڈیوٹی عائد نہیں کی جائے گی۔ سعودی شہری اگر بیرون ملک سے کم از کم 6 ماہ بعد مملکت آتے ہیں تو وہ اپنے ہمراہ کارگو کے ذریعے لانے والا ذاتی سامان ایک شرط پر بغیر کسٹم ڈیوٹی کے لا سکتے ہیں کہ انہیں اس بات کا ثبوت فراہم کرنا ہوگا کہ وہ یہ ذاتی سامان بیرون مملکت رہتے ہوئے استعمال میں لاتے تھے۔ رہائشی ویزے پر مملکت آنے والے غیر ملکیوں کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ وہ پہلی مرتبہ مملکت آئے ہیں جس کے لیے وہ اپنا ذاتی سامان کارگو کے ذریعے لائے ہیں۔ نقل و حمل کے لیے استعمال ہونے والے ذرائع کو ذاتی سامان میں شامل نہیں کیا جا سکتا۔ قانون کی شق نمبر 32 کے مطابق تجارتی نمونے اسی صورت میں بغیر ڈیوٹی کے لائے جا سکتے ہیں کہ ان کی مجموعی مالیت 5000 ریال سے زائد نہ ہو۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔